अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद अली नासिर। व्यूवर्स, आज एक ही बहुत ज़बरदस्त मोटिवेशनल स्टोरीज मैं आपको बताऊंगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर राना मोहम्मद इरफान साहब, जो कि से पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं। पुलिस में दौरान मुलाजमत उन्होंने पीएचडी की डिग्री हासिल की और पाकिस्तान की टॉप की जो यूनिवर्सिटी है जीसी, जिसने बड़े बड़े नाम पैदा किए, इशफाक अहमद, पतरस बुखारी, इलामा इकबाल और कई बड़े बड़े नाम जीसी यूनिवर्सिटी ने पैदा किए। पुलिस में रहते हुए पीएचडी की डिग्री हासिल करना, और वो भी केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट में। ये मोटिवेशनल स्टोरी हम उन्हीं की ज़बानी सुनेंगे, किस तरीके से वो टाइम निकालते थे, किन मुश्किलात का उनको सामना रहा, इनका ये सफ़र कैसा रहा, और अब उनके नाम के साथ डॉक्टर का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है और पुलिस का भी फ़ख्र से सर उन्होंने बुलंद कर दिया। इसी वजह से उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपने हमें कीमती वक्त दिया इतनी मसरूफियत के बावजूद, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम सलाम जी। अच्छा डॉक्टर साहब, पुलिस में रहते हुए आपने पीएचडी की डिग्री हासिल की, तो इस सफ़र के हवाले से बताइए, सफ़र कैसा रहा, किन किन मुश्किलात का आपको सामना रहा इस सफ़र में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुलिस की जॉब जो है वो एक टफ़ जॉब है, मुश्किल जॉब है, 24 आवर की जॉब है। और साथ में पीएचडी जो है केमिस्ट्री, वो भी एक जो है वो बड़ी टफ़ फील्ड है। तो दोनों को साथ साथ जारी रखना जो है वो एक मुश्किल काम था। लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे हौसला दिया और मैंने जो है अपनी जहन में जो गोल बनाई हुई थी वो मैंने अचीव की। असल में सफ़र ये इस तरह से शुरू हुआ है कि आफ्टर ग्रेजुएशन मैंने जो है वो एक केमिकल इंडस्ट्री में जो है वो 2-3 साल एज ए लेबॉर्ट्री केमिस्ट काम किया लेबॉर्ट्री में। तो वहाँ पे जो है मैंने रियल जो केमिस्ट्री है वो मैंने रियल केमिस्ट्री का फेस देखा है कि वो जो आप सारी चीज़ें जो थ्योरेटिकल पढ़ रहे होते हैं वो किस तरह आप उसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं। ठीक है, किस तरह आप मॉलिक्यूल्स एटम्स और वो सारी चीज़ें जो है वो आपस में जो है उनका एनालिसिस करते हैं। तो उसने जो है वो मेरे में जो है वो इनकरेज पैदा किया कि ये केमिस्ट्री जो है इसको मज़ीद एक्सप्लोर करना चाहिए, इसमें बड़ी चीज़ें जो है वो जो है वो फाइंडिंग के जो है वो एबल हैं, तो उनको उनको किया जाना चाहिए। तो लिहाजा मैंने जो है वो इस जॉब को छोड़ के मैंने जो है वो एमएससी केमिस्ट्री जो है वो जीसी यूनिवर्सिटी में जो है एडमिशन ले लिया। तो 2 साल मैंने जो है वो अपना एमएससी पढ़ा। तो उसमें जो है वो मैंने बहुत कुछ जो है वो नई चीज़ें जो है वो थ्योरेटिकली पढ़ी। और मेरा जो है वो शौक़ हुआ कि मैं इसको ना प्रैक्टिकली भी इसको एक्सप्लोर करूँ। तो फिर मैंने एक केमिकल इंडस्ट्री में जो है वो जॉब कर ली। तो मज़ीद जो है वो मैंने केमिस्ट्री को है मज़ीद एक्सप्लोर किया। तो वहाँ पे जो है वो मुझ में इंस्टिगेशन पैदा हुई कि मैं जो है वो इसको इंशाल्लाह आखिर तक लेके जाऊँगा। लेकिन जो है वो मैंने वो जॉब छोड़ के जो है वो पुलिस में मेरी जॉब हो गई। तो ये अच्छी जॉब थी। मेरे जो है वो घर वालों ने, मेरे जो है वो लोकेलिटी ने और मेरे जो इर्द गिर्द रिश्तेदार थे, उन्होंने बड़ा मुझे जो है वो प्रमोट किया कि मैं एज असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो है वो पुलिस में भर्ती हो गया। तो ये तो समझ लीजिए उनकी ख्वाहिश थी, ठीक है, और साथ में चले मेरा रोज़गार भी लग गया था। लेकिन मेरी जो है वो इंटरनल जो थी वो ये थी कि मैंने अपनी एजुकेशन मुकम्मल करनी है। लिहाजा मैंने जो है वो 2007 में पुलिस में एज असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर भर्ती हुआ। फिर जो है 2-3 साल ट्रेनिंग में गुजर गए और 2011-13 में मैंने वो अपना एमफिल मुकम्मल किया। और 2016 में जब मैं अपने आप कंस्टेबली में था, तो तब मैंने जो है वो अपने इस पीएचडी का सफ़र का आगाज़ किया। और अल्हम्दुलिल्लाह 4 साढ़े 4 साल में जो है वो मैंने जो है 2020 में इसको जो है वो मुकम्मल कर लिया। अच्छा, ठीक हो गया। अच्छा, तो अब हमें यही बताएं कि आप यूनिवर्सिटी जाते थे, अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू रखा, फिर आप ऑफिस में भी आप टाइम देते थे। पुलिस की जॉब तो 24 घंटे होती है, इसका तो कोई फिक्स टाइम नहीं। तो इसलिए इस मुश्किलात के वाले से बताएं कि किस किस मुश्किलात का आपको सामना रहा है। हाँ जी, इसमें ये है कि पुलिस की क्योंकि इमरजेंसी जॉब है, इसमें जो है वो इन्वेस्टिगेशन करना, रोज़ मुलज़म पकड़ना, उनको जो है वो कोर्टों में पेश करना और जो है वो मिसल राइटिंग और ये सारी चीज़ें बड़ी मुश्किल हैं। तो मैंने जो है मोस्टली जो है वो इसको नाइट में जो है वो एडजस्ट किया कि जो है मैं मिसल राइटिंग, मुलजमान को रेड करना, पकड़ना, ये सारा मैंने ना नाइट में अपना तकरीबन कंप्लीट कर लेता था और दिन को मैं जो अपना यूनिवर्सिटी जो वो अटेंड कर लेता था। तो इस तरह जो है वो मैंने अपनी जो है वो एक्टिविटीज़ जो हैं सोशल एक्टिविटीज़ और दूसरी जो है वो अपनी घरेलू एक्टिविटीज़ साथ में जो है उनको कम करके, ठीक है, अपनी नींद वगैरह को कम करके, ताकि जो है मैं इसको एडजस्ट कर सकूँ। तो ये सारी चीज़ें एडजस्ट करके जो है मैंने कर ली। अच्छा, तो आप जिस यूनिवर्सिटी से आपने पीएचडी की डिग्री ली, उस यूनिवर्सिटी ने बड़े बड़े नाम पैदा किए। इशफाक अहमद भी वहाँ से पढ़े, इलामा इकबाल भी वहाँ से पढ़े, पतरस बुखारी भी, और भी बड़े बड़े नाम हैं। तो कैसा फील होता है, इस फीलिंग्स के वाले से बताएं कि जिस यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री लेना, इसके वाले से बताया जाए। हाँ जी, मुझे जो है बड़ा फ़ख्र महसूस होता है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह।
جو ہے وہ لوگ جو ہیں جب وہ سنتے ہیں یا ان کو پتہ چلتا ہے تو وہ بھی بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ پی ایچ ڈی کیمسٹری کرنا اور پھر خاص کر کے اس یونیورسٹی سے ڈگری لینا جو وہ اتنا آسان کام تو نہیں ہے. تو آپ نے یہ کر دکھایا تو اٹس مین کہ بندہ کر سکتا ہے ہر چیز اگر اس میں کوئی موٹیویشن ہو. تو مجھے جو ہے بڑا اچھا لگتا ہے اور مجھے جو ہے وہ بڑا جو ہے گڈ فیل ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو آپ یہ بھی بتا دیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا آپ نے فخر سے سب بلند کر دیا ہے پی ایچ ڈی کی ڈگری لے کے. آپ واحد ایسی پرسنالٹی ہیں جنہوں نے دوران ملازمت پی ایچ ڈی کی ڈگری لی. تو پولیس ڈپارٹمنٹ والوں کا آپ کے ساتھ کیسا رویہ ہے؟ پولیس ڈپارٹمنٹ میں بہت اپریشیٹیو جو ہے میرے ساتھ رویہ ہے، بلکہ بڑا پروموٹ کیا ہے. خاص کر کے میرے جو ہے یہاں پہ افسران اور میرے جو ماتحتان ہیں سب نے آ کے بڑی بڑی مبارکباد دی ہے. ٹھیک ہے، آفیسرز نے مجھے اپنے آفیسز میں بلا کے میری حوصلہ افزائی کی ہے اور ساتھ میں جو ہے مجھے انعام بھی دیا ہے، سرٹیفکیٹ بھی دیے ہیں اور جو ہے مجھے اپریشیٹ کیا ہے کہ دیٹس گڈ ایفرٹ. تو آپ جو ہے وہ اس طرح کے جو ہے وہ کام ان کو جو ہے وہ جو بھی کر سکتے ہیں ان کو کریں، ضرور کریں اور محکمے کا جو ہے وہ سر فخر سے بلند کریں. اچھا، تو کیا آپ اپنی یہ جو آپ کا ڈیزگنیشن ہے سب انسپیکٹر، اب آپ کے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگ گیا ہوا ہے، تو کیا آپ یہ ڈیزگنیشن پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کوئی آفر وغیرہ ہوئی ہے کہ آپ کو کوئی بڑی سیٹ دے دی جائے مزید؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیتے. اچھا، اس میں یہ ہے کہ رولز ہوتے ہیں، گورنمنٹ کے رولز اور رولز ریگولیشنز ہوتے ہیں. اس آؤٹ آف ٹرن جا کے پروموشن کا کوئی سلسلہ نہیں ہوتا. وہ ایک چیز ایک سینیورٹی وائز اور سارا وہ سلسلہ چل رہا ہوتا ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ افسران نے جو ہے مجھے اسپیشل آفر کیا کہ آپ جہاں پہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کیمسٹری یہاں پہ ڈپارٹمنٹ کو فائدہ دے سکتی ہے تو آپ اس سوٹیبلٹی کو دیکھتے ہوئے آپ جو ہے وہ کسی دیکھ سکتے ہیں کسی سیٹ کو. اگر آپ چاہیں کہ یہ جو ہے وہ محکمے کے لیے فائدہ مند ہے اور آپ کے لیے بھی فائدہ مند ہے تو آپ وہ چوز کر سکتے ہیں. تو اس میں مجھے واقعی آفر کی گئی ہے، کہا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کنٹینیوسلی پولیس کو میں جاب جاری رکھیں گے یا کیونکہ آپ دیکھیں پی ایچ ڈی کر لی ہے، کئی پرائیویٹ کمپنی بھی آپ کو لاکھوں روپے آفر دے سکتی ہیں، تو کیا آپ اپنی ڈیوٹی کو جاری رکھیں گے یا کچھ اور بھی سوچیں گے؟ اچھا، اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ میرے لیے بہت اہم ہے. میری ساری پریورٹیز اور میری لائلٹی جو ہے وہ اس محکمے کے ساتھ ہے کیونکہ اس محکمے نے مجھے فنینشلی بھی اسسٹ کیا ہے اور مجھے جو ہے وہ مورلی بھی اور اس کے علاوہ بھی جو ہو سکتا تھا وہ بھی سپورٹ کیا ہے اور ساتھ میں جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. تو سب سے پہلے تو میں یہی چاہوں گا کہ میری ہمدردیاں جو ہے بالکل اسی محکمے کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اگر بالفرض کل کلام کو کہیں سے کوئی آفر آتی ہے یا کوئی اس طرح کی کوئی اپرچونیٹی نکلتی ہے تو پھر وہ حالات کے مطابق اور سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ میں فیصلہ کروں گا. میں ویری پریکٹیکل اینڈ ویری آپٹیمسٹک. تو بندے کو حالات کو دیکھ کے اور وہ سارا ڈٹرمن کر کے پھر جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ پہلے سے کوئی ذہن میں کوئی ایسی چیز بنا لے جو کہیں پہ جا کے کانٹراڈکٹ کر جائے. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے جو ہے وہ بعد میں فیصلہ آتی ہے. اچھا، تو اب آپ کے نام کے ساتھ ڈاکٹر کا لفظ آتا ہے، بڑے احساس کی بات ہے، تو کیسی فیلنگس ہیں آپ کی اس حوالے سے؟ جی، بہت اچھی فیلنگ ہے. بہت مجھے اچھا فیل ہوتا ہے جب وہ ڈاکٹر کہتا ہے. تو جو ایک بندے کی خواہش ہوتی ہے جب وہ پوری ہوتی ہے تو وہ اس کو اچھا محسوس ہوتا ہے اور جو ہے وہ جب اپریشیشن بھی ساتھ ہو تو پھر تو سمجھ لیں کہ ڈبل ہو جاتا کام. تو مجھے تو بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے. اچھا، تو اب ماشاءاللہ آپ پی ایچ ڈی کر چکے ہیں، ڈاکٹر کی ڈگری بھی آپ کو مل چکی ہے. ہم نے اکثر دیکھا کہ پولیس میں اس ڈیزگنیشن پہ جو ہوتے ہیں سب انسپیکٹر کچھ شکایت لے کر آتے ہیں، ان کا رویہ اور ہوتا ہے اور آپ کا رویہ جو ان سب یقیناً چینج ہو گیا ہوگا. تو کیا ایسا ہے کہ اسٹڈی جو ان سے یہ کافی حد تک چینج کر دیتی ہے؟ بالکل چینج کرتی ہے، بالکل چینج کرتی ہے. رویہ جو ہے بیہیویئر میں میرا جو ہے وہ شروع سے ہی پولیس ڈپارٹمنٹ میں ڈفرینٹ ہی رہا ہے. جو ہے وہ گڈ بیہیویئر رہا ہے، بلکہ لوگ اور میرے ماتحت بھی کہتے ہیں کہ آپ وہ والے پولیس یا تھانے دار نہیں لگتے جو ہونا چاہیے. تو یہ اچھا فیل ہوتا ہے اور اس کے ساتھ جیسے ایجوکیشن آ جاتی ہے تو بندے میں پیشنس برداشت جو ہے وہ اس کی لمٹ بڑھ جاتی ہے. تو لہٰذا مجھ میں بھی میں نے فیل کیا ہے کہ بڑھ گئی ہے. میں بڑے تسلی سے بڑے حوصلے سے بعض لوگوں کی سنتا ہوں اور اس کو مطابق جو ہے وہ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اچھا، تو عوام کو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جو ہمارے ویورز ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، بڑی زبردست موٹیویشنل انسپائریشنل اسٹوری تھی آپ کی، تو ہماری عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ؟ میں ان کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنی ایجوکیشن کو کسی بھی صورت وہ ترک نہ کریں. بے شک مشکلات جو ہیں وہ زندگی کا حصہ ہیں اور وہ آتی ہیں. تو کسی بھی اگر جگہ پہ جا کے آپ ہارڈ ہو جاتے ہیں، کسی وجہ سے رک جاتے ہیں، آپ کی ایجوکیشن رک جاتی ہے تو کوئی بات نہیں، اس کو 1-2 سال کی روک لیں. ٹھیک ہے، پھر ایڈجسٹ ہوں. ٹھیک ہے نا، وہ جو ہے نا اس کے بعد جو ہے پھر آپ اس کو اسٹارٹ کر لیں. وہ اقبال کا شعر ہے نا
कि वो पलटना झपट कर पलटना, ठीक है ना, वो करना चाहिए, ठीक है ना। कहीं भी अगर हाल्ट आ जाती है थोड़ा सा पीछे हट जाए, ठीक है, सर्कमस्टांसेस को अवेल कर लें, ठीक है, अपनी फिर ग्राउंड बना लें और फिर अगला स्टेप ले लें। तो मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि एजुकेशन का नेमो बदल कोई नहीं है, ठीक है ना। ये आपको किसी न किसी सूरत में फ़ायदा ही देगी, सूरमंद हिसाबत होगी। लिहाजा जो है ना वो अपने एजुकेशन को हर सूरत मुकम्मल करें, जहाँ पे वो चाहते हैं कि इतनी होनी चाहिए थी तो उनको भी करनी चाहिए। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया इतनी मसरूफियत के बावजूद। ये थे डॉक्टर राना मोहम्मद इरफान साहब, जो कि सर पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं, PhD की डिग्री उन्होंने हासिल की, इनके नाम के साथ डॉक्टर आया। यकीनन आपको ये मोटिवेशनल स्टोरी हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। हमें नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा।